अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम चमकते चेहरे। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इब्राहिम चित्राली। नाज़रीन, आज जो गेस्ट हमारे साथ मौजूद है किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। पूरे पाकिस्तान में माशाल्लाह नातख़्वानी के हवाले से बड़ी जानी मानी शख्सियत है हज़रत मौलाना हसानी साहब। सबसे पहले तो मौलाना साहब आपको शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। जज़ाकल्लाह खैर इब्राहिम भाई, वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए हमारे पास। मौलाना साहब, सबसे पहले तो ये बताएं, हम नातख़्वानी की तरफ बाद में आते हैं। सबसे पहले अपने बारे में बताएं कि आपने दर्स व तदरीस कहाँ से की और अपने तालीम के बारे में ज़रा बताएं, क्या आपने तालीम कहाँ से हासिल की? मैंने तालीमी आगाज़ जो है वो यहीं कराची में औरंगी टाउन के एक जामिया मिनाज शरिया, जब मैं 2006-2007 में मैंने वहाँ पर तकरीबन तालीमी सिलसिला मेरा बढ़ता गया। 2009 में कुरान पढ़ा। उसके बाद हमारे उस्ताद मोहतरम हैं चित्राल के, जो है चित्राल के हैं हज़रत क़ारी सैयद नसीर हुसैन शाह साहब, तो उनसे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह तजवीद की फिर 3 साल। तो 2011 में मेरी तजवीद से फ़राग़त हुई। उसके बाद फिर अरसा दराज तकरीबन 7 साल तक मैं जामिया रब्बानिया कस्बा कॉलोनी हज़रत शेख इमामुल मुजाहिदीन नूरुल हुदा रहमहुल्लाह के जामिया में था। और मौक़ूफ़ नाले के बाद मैं वालिद साहब की ख्वाहिश पर, और दिली भी यही तमन्ना थी कि हज़रत शेख शहीद रहमहुल्लाह इमाम शुहदा शेख समीउल हक़ शहीद रहमहुल्लाह मुअस्सिस सानी दारुल देवबंद सानी दारुल हक़ानिया कोड़ा खटक में मैंने वहाँ से फिर फ़राग़त हासिल की। मौलाना साहब, ये बताएं कि आप अरसा दराज से कराची में पढ़ा है, उसके बाद तजवीद की, फिर हम साल ये पढ़े, फिर दौरे के लिए वहाँ जाए। एक तो वालिद साहब की ख्वाहिश आपने बता दी, आपकी अपनी भी ख्वाहिश थी। इसके अलावा वहाँ जाने की क्या वजह थी, कोई ख़ास वजह? और यहाँ से लोग कराची में पढ़ने आ रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, और उसमें क्या वजह थी? और वो अकोड़ा खटक को आपने किस तरह पाया? देखें चित्राली साहब, जो नज़रिया है वो यही है कि ज़हनन 4 साल पहले कबल जो है वालिद साहब की ख्वाहिश ये बनी थी कि आपने अगर फ़राग़त करनी है, इंशाअल्लाह मेरी ख्वाहिश है कि आप बिनूर टाउन या फिर इमाम शुहदा शेख समीउल हक़ शहीद रहमहुल्लाह की कुछ उनके साथ मिलाप आपका आ जाए। जी, तो वो जो है उनके साथ एक लव और एक ताल्लुक़ और एक निस्बत की वजह से जो है मैंने जो है दारुल हक़ानिया कोड़ा खटक की तरफ अपनी तवज्जो दी और अल्हम्दुलिल्लाह फ़राग़त भी वहीं से हासिल की। मौलाना साहब, काफ़ी अरसा दराज से आपको सुन रहे हैं, तो आपकी जो नातख़्वानी का अंदाज़ है वो काफ़ी चेंज हो गया है, इस तब्दीली आ गई है। इस तब्दीली की क्या वजह है? क्या उम्र के साथ साथ आपका अंदाज़ चेंज हो गया है, या उम्र बढ़ गई, या आपने कहा कि यार अब तो मेरे नाम के साथ मौलाना लग गया तो अभी अंदाज़ थोड़ा बदलना पड़ेगा, या क्या वजूहात है इसके पीछे कि आपने एकदम से अंदाज़ अपना बदल लिया नातख़्वानी का? देखें इब्राहिम चित्राली साहब, मसाइल इस तरह है कि गुज़िश्ता साल में गया हुआ था दारुल हक़ानिया कोड़ा खटक। वहाँ पर बड़े नामवर तराना ख़्वान हैं जो अफ़ग़ानिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं इस्लामी इमारत से, जिनमें सर फ़हरिस्त अलहाज मुल्ला फ़कीर मोहम्मद दरवेश हाफ़िज़हुल्लाह, अब्दुल हकीम सज्जाद साहब वग़ैरह वग़ैरह जो है उनके बड़े तराना ख़्वान। उनके अंदर मैंने एक इत्मीनान और एक अजीब सी कैफ़ियत भरी उनके मैंने वो तरतीब देखी कि वो एक ख़ामोशी के साथ कलामात पढ़ते थे। और मेरे अपने शयूख़ के सामने जब मैंने उस अंदाज़ से कलामात पढ़ने शुरू किए, उस्ताद मोहतरम शेख इदरीस साहब और इसी तरह मग़फ़ूरुल्लाह बाबा जी उस्ताद और मौलाना दीर बाबा जी साहब, तो इन शयूख़ ने मुझे इस तरतीब को मेरी काफ़ी पसंद फरमाया। तो उसके बाद से वो तरतीब ज़रा जो पहले कराची की तरतीब थी, शहरी तरतीब, उसको अब थोड़ा थोड़ा तर्क करने लगा हूँ। मौलाना साहब, किस सियासी जमात से आपका ताल्लुक़ या हमदर्दी है? सियासी जमातें तो उलमाए देवबंद के प्लेटफार्म में जितनी सियासी जमातें वो सब हमारी अपनी जमातें हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे हमें गहरा ताल्लुक़ और मोहब्बत है। और ऐसे कोई जमात तो फ़िल वक्त हमने ये इरादा किया था कि इंशाअल्लाह फ़राग़त के बाद अपनी जमात को सोचेंगे कि किस जमात को हम इंशाअल्लाह ख्वाहिश के साथ अपने उभारते हुए चलें। तो ताहाल अब तक कोई जमात को जो है हमने फ़ॉलो नहीं किया। मौलाना साहब, आपने समीउल हक़ रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से काफ़ी कलाम पहले ही पढ़े, अब भी आपका एक कलाम आ रहा था, वो आया है या नहीं आया, उसके हवाले से बताएं। फिर दूसरी बात ये कि 2 नवंबर को पेशावर में जो कॉन्फ्रेंस हो रही है समीउल हक़ रहमतुल्लाह अलैह की याद से, तो उसमें आप शिरकत करेंगे या नहीं, इस हवाले से ज़रा बताएँ। जी, हज़रत शेख समीउल हक़ शहीद रहमहुल्लाह जो है वो किसी में छुपे हुए नहीं थे। वो ऐसी शख्सियत थे कि जो बेबाक और जानबाज शख्सियत थे, जिन्होंने बड़े बड़े मुल्कों को बल्कि पूरी दुनिया को जो है अपने ज़ोर का झटके दिए हुए हैं। और यकीनन हज़रत शेख शहीद रहमहुल्लाह के हवाले से अगर हम जितने भी कलामात पढ़ने की कोशिश कर लें वो हक़ हम अदा नहीं कर पाते। गुज़िश्ता साल भी 2 नवंबर यौम शहादत का प्रोग्राम था इस्लामाबाद जिना कन्वेंशन हॉल में, तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर भी हज़रत शेख के हवाले से मेरे शेख ज़िंदाबाद के नाम से एक कलाम मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा था, जो काफ़ी माशाअल्लाह उसको दाद दी गई थी और बहुत पसंद किया गया था।
تو اب اس بار بھی الحمدللہ تقریباً 2-3 دن پہلے جو ہے میرا ایک کلام ریلیز ہوا ہے حضرت شیخ شہید رحمہ اللہ کے حوالے سے، تو وہ مرد مجاہد سمیع الحق، تو الحمدللہ وہ کلام بھی اچھے، اور 2 نومبر کو میرا الحمدللہ مکمل ارادہ ہے خود جانے کا بھی، اور بقیہ تمام عالم اسلام کے جتنے مسلمان، جتنے فضلائے حقانیین ہیں اور جتنے بھی حقانیت سے تعلق رکھنے والے، چاہے وہ مجاہدیت کے توسط سے ہو، چاہے وہ علمیت کے توسط سے ہو، یا پھر ان سے روحانیت کے توسط سے ہو، تو جو بھی تعلق رکھنے والے انہیں بھی میرا یہ پیغام ہے کہ 2 نومبر کے خدمات سمیع الحق کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے وہاں پر تشریف لے جائیں تمام حضرات۔ مول صاحب اب آتے ہیں نعت خوانی کی طرف سے، جو اصل موضوع تھا، ہم تو تھوڑی سیاست میں بھٹک گئے۔ یہ بتائیں کہ نعت خوانی کا آپ نے آغاز کب کیا، اور جب آپ نعت خوانی کا آغاز کر رہے تھے اس ٹائم آپ کا پسندیدہ نعت خوان کون تھا؟ دیکھیں، میں نے نعت خوانی کا آغاز، ویسے اگر ایک بات کہہ دوں وہ یہ ہے کہ اصل میں نقال تھا، بچپن میں کافی نقلیں اتارا کرتا تھا، تو 2006-2007 میں جب 7-8 سال کی عمر تھی اس وقت نقال تھا میں۔ اس وقت میرا جو گہرا تعلق تھا وہ تلاوت سے تھا، اور میرے استاد محترم چترال سے جو تعلق رکھنے والے استاد محترم قاری سید نصیر حسین شاہ صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں مزید برکتیں نصیب فرمائے، انہوں نے میرے ساتھ بڑی خواری اور بڑی تکلیفیں اٹھائی۔ تو 2012 کے بعد یہ چینجنگ آئی، اور نعت خوانی کی طرف پہلے بھی نعت خوانی کا شوق تھا، مگر رغبت زیادہ جو تھی وہ تلاوت کی طرف تھی۔ تو 2012 کے بعد پھر الحمدللہ نعت خوانی کی طرف پلیٹ فارم میں، اور پھر 2015 میں پہلا مقابلہ میرا تھا الحمدللہ دارالخیر کراچی، ہمارے پیارے بھائی مولانا احمد یار خان صاحب کے ہاں، جب شیخ حسن یار خان صاحب رحمہ اللہ نے، میں واحد بندہ تھا جنہیں حضرت شیخ رحمہ اللہ نے کلام کے دوران 5000 روپے کا انعام دیا تھا۔ تو الحمدللہ اس کے بعد سے جو ہے پھر اس پلیٹ فارم پر جو ہے اپنے ہنر پر باقاعدگی سے ہم نے کام شروع کیا۔ مول صاحب نعت خوانی آپ نے کہیں سیکھی بھی ہے، یعنی ویسے ہی بس آپ نے پڑھا اور بس اللہ تعالیٰ نے اس کو قبول کر لیا؟ نعت خوانی میں باقاعدہ آپ کو کوئی استاد ہے یا کہیں سے آپ نے سیکھا ہو؟ دیکھیں، آج کل تو بتاتے نہیں کوئی کہ کون کس کا استاد ہے، لیکن میں آپ کو جو حقیقت بات کہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ہمارے دور میں ہمارے پاس کچھ نہیں ہوا کرتا تھا، پیسے اتنے نہیں ہوتے تھے کہ 20-50 کے ہم جا کر کسی نعت خواں کے پاس ان سے کچھ سیکھ لیں۔ اگرچہ شوق تھا، لیکن وہ نقلیں کرتے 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 بس اسی سے سیکھ گئے، اور اس دور میں ہمارے لیے کوئی ایسے اسباب نہیں تھے کہ ہم کسی نعت خواں سے سیکھتے، لہٰذا وہ نقلیں کرتے کرتے ہم سیکھ گئے۔ ویسے کوئی باقاعدگی سے ہمارے کوئی استاد نہیں ہے نعت خوانی میں۔ اس وقت آپ کے پسندیدہ نعت خوان کون ہے؟ اس وقت پورے ملک میں بہت سارے نعت خوان ہیں اور بہت اچھے اچھے کلام پڑھتے ہیں، آپ کے پسندیدہ نعت خوان کون ہے اس وقت؟ پسندیدہ نعت خوان میرے جو ہے، خصوصاً وہ آپ کو معلوم بھی ہوگا کہ میرے کافی دل کے قریب بھائی ہیں، میرے حافظ منیر احمد صاحب ہیں، اور ہمارے کافی گہرے دوست ہیں، حافظ عبدالباسط حسانی صاحب ہو گئے، اور خصوصاً جلالی صاحب ہو گئے، اور قاری رفیق دانی صاحب ہو گئے وغیرہ، اور سرحد سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ لیکن جن کو میں سب سے سر فہرست پسندیدہ نعت خوان سمجھتا ہوں تو وہ میرے 2 شخصیات ہیں، ایک الحاج ملا فقیر محمد درویش صاحب ہیں اور ایک حافظ منیر صاحب ہیں۔ مول صاحب آپ کے دوست کون ہیں نعت خوانوں میں؟ ظاہر سی بات ہے بہت سارے نعت خوان ہیں تو دوست بھی ہوں گے آپ کے۔ میرے دوستوں میں سے سر فہرست جو ہے نعت خوانوں کی فیلڈ میں حافظ منیر صاحب ہیں، میرے بھائی، بڑے بھائی ہمارے، اور ان کے علاوہ جو ہے اسی طرح عبدالباسط بھائی ہیں ہمارے، جلالی صاحب ہیں ہمارے، رفیق دانی صاحب ہیں، تو فضل امین شاہ صاحب سرحد کے جو بڑے مشہور نعت خواں ہیں، تو یہ کافی گہرے ساتھی ہیں۔ اس طرح وغیرہ چھوٹے نعت خوان حضرات بھی ہیں، الحمدللہ ان سے بھی گہرے تعلق اور وابستگی ہے الحمدللہ۔